अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज इल्मिया शरीफ एंग्री आंटी के मुनसिफाना तज्जिया के साथ आपके सामने हाजिर है। जी, आपने दुरुस्त सुना, मैंने मुनसिफाना तज्जिया ही बोला है। एक्चुअली दोस्तों, आज हम ड्रामा क्रिटिक्स पर कोई रिव्यू नहीं करेंगे, बल्कि आजकल एक इम्पॉर्टेंट इशू है जो कि फेसबुक पे, सोशल मीडिया पर ट्रेंडिंग पे है। उम्मीद है कि आप समझ तो गए होंगे। आज शुरू करने से पहले सबसे पहले आप मेरा चैनल एंग्री आंटी सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करना ना भूलिएगा। अपनी ओपिनियन से हमें आगाज़ ज़रूर करते रहिएगा। दूसरी बात आपको ये बताती चलूँ कि अब मेरा दूसरा जो एंग्री आंटी के प्लेटफॉर्म पर दूसरा प्रोग्राम बीते लम्हे अब इंस्टा और फेसबुक के साथ साथ टिकटॉक पर भी मौजूद है। आप उसको देखना और लाइक करना ना भूलिएगा। चलें दोस्तों, अब चलते हैं प्रोग्राम की तरफ। अच्छा जी दोस्तों, जब मैंने ये सोशल मीडिया अभी ज्वाइन नहीं किया था तो मैं सोच भी नहीं सकती थी कि यहाँ पर छोटी से छोटी बात को लेकर एक इशू बन जाता है और टीआरपीज़ हासिल करने के लिए लोग अपनी सतह से नीचे गिरना भी पसंद करते हैं। यानी अगर उन्हें नीचे भी गिरना पड़े तो उसमें भी वो दरेग नहीं करते। आजकल आप सबको पता होगा, जैसा कि आपने देखा होगा कि आजकल मोहम्मद अहमद साहब और फहद शेख का जो इशू है वो वीडियो वायरल हो गई और उसके साथ जो था वो हर रोज़ कोई ना कोई नई बात सामने आने लगी। ये आप वीडियो एक दफ़ा देखिए। हम सब एक है, मैं कह रहा हूँ सेट कर दे। आपके खिलाफ। सर आपको साइड पार्टिंग चाहिए? नहीं ये नहीं, बीच की मांग। बीच की काफी बड़ी मांग है, शराय भुट्टो है यार ये भी मुखालिफ क्या था। पंजाबी है वो। जी दोस्तों, उम्मीद है कि आपने गौर से देखी। वैसे तो आज आपने हर रोज़ आजकल ये वीडियो देख रखी होगी, लेकिन मैं सिर्फ रिमाइंडर के तौर पर आपको ये दिखाना चाह रही थी। अच्छा जी, इसमें अब ये हुआ कि शो बिजनेस इंडस्ट्री का हर बंदा मैदान में आ गया और वही वाला माहौल बन गया कि जितने मुंह उतनी बातें। कुछ लोग जो थे वो मोहम्मद अहमद साहब की फेवर में भी थे और कुछ लोगों ने यू टर्न लिया। पहले इनकी हिमायत में फहद शेख के खिलाफ बयान दिया, उसके बाद यू टर्न लेकर उन्होंने उधर भी मामला अपना सेट करने की कोशिश की। इसी तरह अब आप सोच रहे होंगे कि टीआरपी के लिए तो एंग्री आंटी भी ये कुछ कर रही हैं। आप सोच तो दुरुस्त रहे हैं, लेकिन हम टीआरपी के लिए नहीं ये सब कुछ कर रहे। मैं आपको बताती हूँ कि असल वजह क्या है कि जो मैं इस इशू पर बात कर रही हूँ। एक्चुअली दोस्तों, मोहम्मद अहमद साहब के लिए मेरे दिल में बेहद एहतराम है और स्पेशल फीलिंग्स हैं। आप हैरान मत हो, क्योंकि मोहम्मद अहमद साहब मेरे अब्बू से बहुत ज़्यादा जो है वो मुशाबत रखते हैं, क्योंकि उनकी रिजेम्बलेंस बहुत ज़्यादा है और जिसकी वजह से मेरे दिल में उनके लिए ख़ास जो है वो जगह बन गई हुई है। और जब मैं उनको स्क्रीन पर देखती हूँ मुझे उनमें अपने अब्बू नज़र आते हैं। अल्लाह ताला मेरे अब्बू के दर्जात बुलंद फरमाए, उनकी मग़फ़िरत करे और मोहम्मद अहमद साहब को उम्र ख़िज़र अता फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। उम्मीद है कि आपकी हैरत अब दूर हो गई होगी। जी दोस्तों, अब चलते हैं असल बात की तरफ। मैं कोई बात दोहराना नहीं चाहूँगी, क्योंकि मुझे मालूम है कि आजकल जो भी ट्रेंडिंग पे इशू है आप सब उससे वाकिफ़ होंगे और हर एक के बयान से भी आप आगाह होंगे। मुझे जिस बात ने बोलने पर मजबूर किया वो एक पॉडकास्ट है। जी हाँ, दुरुस्त समझे, एक पॉडकास्ट मैंने देखा, मेरी नज़रों से गुजरा, तो उसमें जो बातें हुई, यानी मोहम्मद अहमद साहब के ख़िलाफ़ जितना उसमें गलत बातें की गई या जो कुछ उनके खिलाफ बोला गया वो मेरे से बर्दाश्त नहीं हुआ। तो मैंने सोचा कि मैं उन साहब की बातों का जवाब ज़रूर दूंगी। मैं यहाँ पे आपको उन साहब का नाम नहीं बता सकती हूँ, ना ही मैं उस चैनल का नाम बता सकती हूँ, क्योंकि मैं शोबिज़ इंडस्ट्री की इस डर्टी पॉलिटिक्स का हिस्सा नहीं बनना चाहती। लेकिन मैं अगर वो साहब ये प्रोग्राम देखें तो उनको समझ आ जाएगी कि मैंने ये बातें किस पॉडकास्ट के बारे में की। हो सकता है आपने वो देख रखा हो। अच्छा जी, पॉडकास्ट किसी चैनल का ही था। ज़रा एक खातून जो थी वो उन साहब को मैं नहीं जानती, लेकिन सुना है कि बाद मुझे पता चला कि वो फिल्मों का रिव्यू करते हैं, फिल्म्स का। तो हो सकता है वो इसी तरह करते हो, मुझे नहीं मालूम। सबसे पहले उन्होंने जो, मुझे तो इस बात पे हैरत है कि जो इंटरव्यू के लिए बुलाया है उन साहब को गया जो कि जानते ही नहीं, जो ड्रामा इंडस्ट्री छोड़ चुके हुए हैं, वो कॉल उनके अपने। अच्छा दोस्तों, उन्होंने पहला सवाल आंसर नहीं किया कि मतलब ये जो आजकल इशू चल रहा है, तो उस साहब ने पूछा कि आपको क्या इससे क्या आप पूछना चाह रही हैं। उन्होंने कहा कि जो सीनियर और जूनियर का जो फ़र्क है वो क्या है। तो उस साहब ने भी उनकी बात काट के बोले कि अच्छा मसला सीनियर और जूनियर का है, साहब मुझे डेफिनेशन बताएं, सीनियर और जूनियर की डेफिनेशन क्या है। उन्होंने कहा, होस्ट ने कहा कि भाई जिस तरह कोई पुराना बंदा हो जाए, बहुत देर पहले का काम करता हुआ, वो सीनियर होता है, जो नए आने वाले वो जूनियर कहलाते हैं। उन साहब ने कहा अच्छा, तो फिर तो ये जो टेबल है ये तो जो है ये मेरे वालिद साहब के भी ज़माने की है, ये भी बहुत पुरानी है।
باہر جو فلانا درخت ہے وہ تو 250 سال پرانا ہے، پھر ہم ان کی بھی عزت شروع کر دیتے ہیں. سلام ٹیبل، سلام ٹری، واٹ ربش، یہ کیا بات ہے؟ بھائی صاحب، بے جان چیزوں اور انسانوں میں فرق ہوتا ہے. آپ کس طرح کے انسان کا مقابلہ بے جان چیزوں سے کر سکتے ہیں؟ پہلی بار میں نے کسی کے منہ سے اس طرح کی بات سنی ہے نا، احمقانہ بات. پھر جی آگے چلتے ہیں. میں آپ کو پورا پوڈ کاسٹ تو نہیں یہاں پہ ٹائم کی کمی کی وجہ سے پورا نہیں بتا سکتی. کچھ چند امپورٹنٹ باتیں جو کہ مجھے سب سے زیادہ بری لگی وہ میں یہاں پہ آپ کو بتانا چاہوں گی. پھر انہوں نے کہا کہ جی یہ جو ہے محمد احمد صاحب کو کہا کہ جو بابا جی ہیں یہ تو عادی ہیں اس طرح کی حرکتیں کرنے کے لیے، تو یہ کرتے رہتے ہیں ایسی باتیں. ویسے میں ان کو ذاتی طور پر نہیں جانتا، لیکن سنا ہے کہ ویسے کرتے ہیں. بھائی جب آپ ان کو جانتے ہی نہیں ہیں پھر آپ ان کے بارے میں اتنی یقین سے یہ بات کیسے کریں؟ پھر پوڈ کاسٹ میں آپ ان کے خلاف انٹرویو کیوں دے رہے ہیں جب آپ جانتے ہی نہیں ہیں انہیں؟ سب سے پہلی بات تو یہ ہے. درست کہہ رہی ہوں نا میں؟ پھر جی انہوں نے کہا کہ جی ہمارے زمانے میں تو یہ ہوتا تھا کہ میں 24 سال کا تھا تو وہاں پہ لاہور کے کوئی نامی گرامی پہلوانوں کی کوئی فیملی تھی، تو ان کے 74 سال یعنی 74 ایئرس کے جو تھے کوئی پہلوان، میں ان کا نام نہیں بتا سکتی، کہ ان سے میری بڑی دوستی تھی. وہاں پہ ہم 2-3 اور لوگ بھی تھے اور ہمارا یہ رات کا گروپ ہوتا تھا اور ہمارے درمیان ہر قسم کی باتیں اور جوکس یعنی لطیفے ہم لوگ شیئر کرتے تھے، ایکسچینج کرتے تھے. انہوں نے زور دیا، آپ سمجھ رہی ہیں نا، ہر قسم کے. دوستو آپ بھی سمجھ گئے ہوں گے. اب آپ مجھے خود بتائیں کہ ان صاحب کا کیا کیلیبر یا کیا مینٹیلٹی ہوگی. ہم نے تو بھائی ہمیشہ سے بچپن سے اپنے بڑوں سے یہی سنا ہے کہ خاندانی لوگ اپنے بچوں کو علمی لوگوں کی صحبت میں بیٹھنے کو تلقین کرتے تھے تاکہ جو لوگ بچے ہیں وہ اچھی تعلیم و تربیت حاصل کر سکیں، اچھی باتیں اور تہذیبی اقدار سے واقف ہو سکیں. پھر ان صاحب نے کہا کہ جی جو ہے ہمارے زمانے میں یہ ہوتا تھا کہ اگر ہم لوگ جب کہیں انسپیکشن کے لیے جاتے تھے یا چھاپا مارتے تھے نمبر 2 جگہوں پہ، تو ہم کیمرہ مین کو ہم الرٹ کرتے تھے کہ اپنا کیمرہ آپ نے آن رکھنا ہے اور ویڈیو بنا لینی ہے. پھر بابا جی نے بھی یہ جو تھی ویڈیو یہ کہہ کے بنوائی ہے، پلانٹیڈ اور پلان تھا یہ سارا ڈرامہ ان کا، اسکرپٹڈ تھا. تو ورنہ بتائیں ویڈیو بن بھی گئی، ویڈیو کس نے بنا لی اور ان کو پتا تھا یہ کچھ ہونا ہے اور وائرل بھی کر دی گئی. اب ان صاحب کی بات سن کے تو دوستوں مجھے بھی انتہا حیرت ہوئی. مجھے وہ اپنے دور کا مقابلہ آج کے 2026 کے دور سے کر رہے ہیں. آج کل آپ سب جانتے ہیں کہ سوشل میڈیا ایسی ویڈیوز سے بھرا پڑا ہے، اچھی بری ہر قسم کی ویڈیوز سے، کیونکہ آج کل بچہ راہ چلتے کی بھی ویڈیو بنا لیتا ہے اگر کوئی ایسا دیکھے اپنے موبائل سے. ان کے دور میں موبائل نہیں تھے تو وہ لوگ پہلے کرتے ہوں گے، لیکن اب مجھے آپ خود بتائیں گے آپ کو پلانٹیڈ ویڈیو لگ رہی تھی، سارا کچھ فائل شیک کر رہے ہیں. تو محمد احمد صاحب نے کیا بولا؟ انہوں نے ان کو یہ ایجنٹ بھی ثابت کرنے کی کوشش کی کہ وہ سندھ اور پنجاب کا لے آئے ہیں ایشو. انہوں نے کہا پنجابی منڈے اور پنجابی، حالانکہ آپ خود بھی دیکھ رہے ہیں ویڈیو میں محمد احمد صاحب نے کوئی ایسا لفظ نہیں بولا. میری سمجھ سے باہر ہے کہ یہ صاحب ان کے خلاف دل میں اتنا بغض رکھ کر کیسے بات کر رہے تھے. باتیں تو انہوں نے ناظرین اور بہت سی کی ہیں جو کہ وقت کی کمی اور پروگرام کی طوالت کی وجہ سے میں یہاں ساری باتیں نہیں بتا سکتی، لیکن یہ باتیں جو آپ یہ بھی سمجھ گئے ہوں گے کہ ان کے محمد احمد صاحب کے لیے احترامی کیفیت کی وجہ سے مجھے بہت دکھ ہوا، بہت تکلیف پہنچی ایسی باتیں سن کے. اس لیے میں نے سوچا کہ میں آپ کے ساتھ یہ شیئر کروں. ہاں، اور جاتے جاتے ایک بات اور بتا دوں، ان کے بارے میں بڑے حد تک امیز انداز میں انہوں نے بولا کہ یہ صاحب ایکچولی ڈانسر تھے. شیما کرمانی جو کتھک ڈانسر ہیں ان کے ساتھ ان کا تعلق تھا. تو سو واٹ، ہم کسی پروفیشن کو برا نہیں کہہ سکتے. ہمارے لیے ہر پروفیشن جو ہے وہ قابل احترام ہے کہ سب سے ہر پروفیشن سے محنت کی عظمت ظاہر ہوتی ہے. اور یہ بات محمد احمد صاحب نے سمینا پیرزادہ کے پوڈ کاسٹ میں خود اپنے منہ سے بتائی کہ تب اس دور میں اسٹیج تھیٹر کرنے کے لیے ڈانس کا سیکھنا بہت ضروری ہوتا تھا. انہوں نے 2 سال لگا کر ڈانس سیکھا اور پھر شیما کرمانی کے کتھک ڈانس کے گروپ سے وہ جو تھے وہ وابستہ ہو گئے. کہ دوستوں میرے تو خیال میں اس میں کوئی معیوب بات نہیں ہے. چلے آپ مجھے اجازت دیں کیونکہ میں نے کافی باتیں آپ کو بتائی ہیں، لیکن آپ مجھے اپنے کمنٹ باکس میں یہ ضرور بتائیے گا کہ کیا میری باتیں ٹھیک ہیں. مجھے جو تکلیف پہنچی وہ بات بالکل ٹھیک ہے اور ان سے آپ کی باتیں درست ہیں کیا غلط ہے. چلیں جی مجھے اجازت دیں، انشاءاللہ اگلے پروگرام میں بھی کچھ نئی باتیں لے کر حاضر ہوں گی. اللہ حافظ، فی امان اللہ.